कभी कभार मिट्टी के अंदर से निकलने वाला एक छोटा सा टुकड़ा पूरी की पूरी तारीख बदल कर रख देता है। इस मालूमाती जायजे में हम एक ऐसी ही हैरानकुन दरियाफ्त के असरार से पर्दा उठाने वाले हैं। हम सदियों पुरानी रेत और मिट्टी की तहों को हटाकर एक ऐसी गुमशुदा तहजीब का तज्जिया करेंगे जिसने हजारों साल पहले शहरी जिंदगी की बुनियाद रखी थी। हमारी इस तफ्तीश का मरकज़ वादी सिंध का एक ऐसा शाकार है जिसने दुनिया भर के माहिरीन आसार कदीमा को दहाइयों से सोचने पर मजबूर कर रखा है। बज़ाहिर तो ये सिर्फ एक खामोश मुजस्समा है, लेकिन अगर हम एक माहिर आसार कदीमा की नज़र से इसके ख़दोखाल को बगौर देखें तो ये अपने अंदर कांसी के दौर की सियासत, ताकत और उसके पुरस्रार ज़वाल की पूरी दास्तान समोए हुए है। चलिए इसकी गहराई में चलते हैं। सोचिए ज़रा, मिट्टी के नीचे दबी हुई 1925 या 1926 के करीब माहिर आसार कदीमा काशीनाथ दीक्षित को मिलने वाली महज 17.5 सेंटीमीटर की एक टूटी हुई मूर्ति आखिर एक पूरी की पूरी तहजीब के बारे में क्या बता सकती है जो आज से हजारों साल पहले अपने अरूज पर थी। इस हैरानकुन सवाल का जवाब तलाश करने के लिए हमें इस मुजस्समे की बनावट और उसके मवाद का बहुत बारीक बीनी से जायजा लेना होगा। अच्छा, अब इस मटीरियल को देखते हैं। ये कदीम मुजस्समा, जिसका ताल्लुक 2000 से 1900 कबल मसीह के दौर से है, स्टेटाइट नामी पत्थर से तराशा गया है। अब ये स्टेटाइट दरअसल एक नर्म मादनी पत्थर होता था जिससे वादी सिंध के लोग मोहरे और मुजस्समे बनाने के लिए आम इस्तेमाल करते थे। लेकिन हैरत की बात क्या है पता है? इस नर्म पत्थर को तराशने के बाद इसे सख्त करने के लिए 1000 डिग्री सेल्सियस से ज्यादा दर्जा हरारत पर आग में पकाया गया था। ये अपने आप में इस दौर की टेक्नोलॉजी और कारीगरी की महारत का एक बहुत बड़ा सबूत है कि वो लोग कीमियाई तब्दीलियों को कितनी अच्छी तरह समझते थे। अब फर्ज करें हम अपनी आर्कियोलॉजिकल फील्ड नोट्स खोलकर उसकी खुसूसियात पर गौर कर रहे हैं। 17.5 सेंटीमीटर लंबा, इंतहाई नफासत से तराशी हुई दाढ़ी, पीछे की तरफ कंघी किए हुए बाल और माथे पर एक पट्टी। सर का पिछला हिस्सा बिल्कुल चपटा है। क्या पता वहां कोई अलग से तराशा हुआ बालों का जोड़ा या कोई ताज लगाया जाता हो। दाएं बाजू पर एक बाजूबंद है और एक कंधे पर चादरनुमा लिबास। और हाँ, इसका निचला हिस्सा गायब है, जिससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि असल में ये शायद एक मुकम्मल मुजस्समा था जो कि बैठी हुई या घुटने टेके हुए हालत में मौजूद था। और उसके लिबास पर बने इस खूबसूरत डिज़ाइन को देखिए। इसे ट्रेफॉइल कहते हैं। ये 3 जुड़े हुए दायरों का एक इंतहाई दिलकश नमूना है जिसे बड़ी महारत से चादर पर कंधा किया गया है। लेकिन रुकिए, असल कहानी तो और भी दिलचस्प है। शवाहिद बताते हैं कि इन ड्रिल किए गए ट्रेफॉइल और अकेले या दोहरे दायरों में असल में एक सुर्ख रंग का पेस्ट भरा जाता था। और सिर्फ यही नहीं, इन उभरे हुए फूलों के पीछे जो खाली पसे मंजर था वो शायद किसी शोख सब्ज या नीले रंग से रंगा गया था। जरा तसव्वुर करें, अपने असली वक्त में ये मुजस्समा कितना रंगीन और शानदार दिखाई देता होगा। अब जरा इसकी आंखों पर गौर करते हैं। ये चौड़ी, थोड़ी तंग और आधी खुली हुई आंखें, असल में इनके अंदर सीप या किसी मखसूस पत्थर के टुकड़े जोड़े गए थे ताकि इन्हें बिल्कुल हकीकी शक्ल दी जा सके। इन आधी खुली आंखों का झुकाव बिल्कुल नाक की नोक पर मरकूज है और ये कोई बेसाख्ता अंदाज नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है जैसे ये योगा या मुराकबे की किसी गहरी हालत को जाहिर कर रहा हो। ये हमें उन लोगों के रूहानी रुझानात की तरफ एक बहुत बड़ा इशारा देता है। अब इस तफ्तीश का सबसे दिलचस्प और अहम हिस्सा यहाँ सामने आता है। माहिर आसार कदीमा ग्रेगोरी पोसिल ने एक ऐसी चीज़ नोट की जो वाकई हैरानकुन है। इस कदर तफसीली मुजस्समे की दाढ़ी के बाल तो इंतहाई बारीक बीनी से तराशे गए हैं, लेकिन इसका ऊपरी होंठ बिल्कुल हम्मार और उभरा हुआ है। वहाँ मूंछों की लकीरें मुकम्मल तौर पर गायब हैं। इस छोटी सी तफसील से ये हैरत अंगेज नजरिया सामने आया कि शायद ये अजीम शाकार दरअसल कभी मुकम्मल ही नहीं किया गया था। इसे बनाने वाला किसी वजह से अपना काम अधूरा छोड़ गया था। खैर, इस मुजस्समे से थोड़ा पीछे हटकर जरा इस खुदाई के मकाम यानी मोहिंजोदाड़ो के शहर को देखते हैं। ये जगह अपने आप में एक अजूबा थी। 10 मीटर चौड़ी सड़कों का मुकम्मल ग्रिड सिस्टम, निकासी आपका ऐसा जदीद निज़ाम जो उस वक्त दुनिया में कहीं नहीं था। 700 के करीब कुएं और 1, 2, 4 के तनासुब की पक्की ईंटें। शहर के ऊंचे इलाके में एक अजीम गुस्लखाना और अनाज के बड़े गोदाम भी थे। लेकिन सबसे पुरअसरार मौम्मा ये है कि इस कदर मुनज़्ज़म और जदीद समाज होने के बावजूद यहाँ हुक्मरानों के बड़े शाही महल या मकबरों का नामो निशान तक नहीं मिलता। कोई ऐसी जगह नहीं जो किसी बादशाह की दौलत को जाहिर करे। शाही महलात की इसी गैर मौजूदगी की वजह से माजी के नामवर माहिर आसार कदीमा सर मॉर्टिमर व्हीलर ने एक मुतनाज़ा नज़रिया पेश किया। उन्होंने इस मुजस्समे को प्रीस्ट किंग यानी मजहबी बादशाह का नाम दे दिया।
ویلر کا خیال تھا کہ چونکہ یہاں کوئی شاہی محل نہیں ہے تو وادی سندھ پر یقیناً کسی ایسی مذہبی آمریت کا راج ہوگا جیسے میسوپوٹامیا، سمیری اور آکادی تہذیبوں میں مذہبی رہنما حکمرانی کرتے تھے۔ ان کے نزدیک یہ مجسمہ اسی ایک مطلق العنان مذہبی پیشوا کی نمائندگی کرتا تھا۔ تو اہم نقطہ یہاں پر یہ ہے کہ ہمارے پاس طاقت اور حکمرانی کے ان دو نظریات کے درمیان ایک گہرا تقابل موجود ہے۔ ایک طرف ویلر کا پیش کردہ پرانا نظریہ ہے جو سامیری طرز کے ایک مطلق العنان پریسٹ کنگ کی بات کرتا ہے، اور دوسری طرف آثار قدیمہ کا جدید نظریہ ہے جو کہتا ہے کہ طاقت کسی ایک فرد کے پاس نہیں تھی بلکہ یہ مختلف قبیلوں کے رہنماؤں، خاندانی بزرگوں یا کونسلوں کے درمیان منقسم تھی، یعنی ایک غیر مرکوز اور شراکت داری پر مبنی سیاسی نظام جو شہر کی اتنی زبردست مساوی منصوبہ بندی سے بالکل میل کھاتا ہے۔ اور ہاں، اس مجسمے کے ٹوٹے ہولے کے حوالے سے جوناتھن کینوئر کا ایک انتہائی دلچسپ نظریہ ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ مجسمے کی ٹوٹی ہوئی ناک اور اس کا غائب نچلا حصہ کوئی معمولی حادثہ نہیں تھا، بلکہ اسے جان بوجھ کر ارادتاً توڑا اور مسخ کیا گیا تھا۔ اصل میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب کسی حکمران یا رہنما کا سیاسی اثر و رسوخ ختم ہو جاتا ہے تو لوگ غصے میں ان کے مجسموں کو توڑ دیتے ہیں۔ یہ بات اس ادھورے مجسمے کی کہانی میں ایک نیا اور ڈرامائی موڑ پیدا کر دیتی ہے۔ اب ہماری یہ تفتیش موہنجو دڑو کے ختمی انجام کی طرف مڑتی ہے۔ یہاں ایک بہت بڑا سوال بنتا ہے، اگر واقعی وہاں کوئی جابر بادشاہ نہیں تھے اور طاقت کونسلوں میں بٹی ہوئی تھی تو پھر اتنی پرامن اور ترقی یافتہ تہذیب اچانک خاک میں کیسے مل گئی؟ اس پر ویلر نے ایک اور دعویٰ کیا تھا کہ آریاؤں نے حملہ کر کے اس شہر کے باشندوں کا بے رحمی سے قتل عام کیا اور سب تباہ کر دیا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا شواہد اس بات کی تصدیق کرتے ہیں۔ اور یہ منظر اس بات کو بہترین انداز میں واضح کرتا ہے۔ رہائشی گلیوں کی کھدائی کے دوران ملنے والے یہ 37 کے قریب انسانی ڈھانچے وہیلر کے اس قتل عام والے نظریے کی سب سے بڑی بنیاد بنے۔ یہ انتہائی بے ترتیبی سے بکھرے ہوئے تھے، جیسے لوگ اچانک گر کے مر گئے ہوں یا انہیں مار کر وہیں چھوڑ دیا گیا ہو۔ لاشوں کے اسی غیر معمولی انداز کو دیکھ کر وہیلر نے اپنے اس ڈرامائی عظیم قتل عام کے نظریے کو پروان چڑھایا تھا۔ لیکن جب جدید فورینزک سائنس نے مداخلت کی تو کہانی بالکل ہی بدل گئی۔ ماہر بشریات کینتھ کینیڈی نے جب ان ہڈیوں کا دوبارہ تجزیہ کیا تو انہوں نے قتل عام کے نظریے کی مکمل تردید کر دی۔ حیرت انگیز طور پر ان ڈھانچوں پر کسی بھی قسم کے تلواروں یا کلہاڑیوں کے زخموں کے نشانات موجود ہی نہیں تھے۔ ہتھیاروں کی بجائے ان ہڈیوں نے بیماریوں، ماحولیاتی بگاڑ اور موسمیاتی تبدیلیوں سے پیدا ہونے والے شدید جسمانی دباؤ کی گواہی دی۔ تو پھر مردوں کو اس طرح کیوں چھوڑ دیا گیا تھا؟ اس کی وجہ کوئی بیرونی حملہ نہیں تھا، بلکہ یہ خوفناک سماجی اور ماحولیاتی تباہی کا نتیجہ تھا۔ بظاہر تباکن سیلاب، وسائل کی کمی اور پروٹک ہائپروسٹوسس جیسی خطرناک بیماریوں نے معاشرے کے ڈھانچے کو اندر سے کھوکھلا کر دیا تھا۔ جب ایک پورا سماج ماحولیاتی تباہی اور بیماریوں کے بوجھ تلے دب جائے تو موت کے بعد کی رسومات ادا کرنا ویسے ہی ناممکن ہو جاتا ہے۔ ان لوگوں کو تلواروں نے نہیں بلکہ قدرت کے بدلتے مزاج نے اجاڑا تھا۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ان سب بکھری ہوئی کڑیوں سے کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ہماری آج کی تفتیش نے یہ واضح کر دیا ہے کہ پریسٹ کنگ کا یہ جو لیبل ہے وہ محض ایک تاریخی قیاس ہے جس کی کوئی ٹھوس بنیاد نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سیاسی طاقت کسی ایک کے پاس نہیں بلکہ سب میں بھٹی ہوئی تھی۔ مجسمے کو شاید جان بوجھ کر توڑا گیا تھا، اور سب سے اہم بات، اس عظیم تہذیب کا زوال کسی آریائی حملے کی وجہ سے نہیں بلکہ شدید موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوا۔ جدید سائنس نے انتہائی غیر جانبدارانہ انداز میں اس کہانی کو ایک بالکل نئے اور مستند زاویے سے ہمارے سامنے رکھ دیا ہے۔ آخر میں یہ سب جاننے کے بعد ذہن میں بس ایک ہی خیال آتا ہے، اگر محض 17.5 سینٹی میٹر کا ایک ٹوٹا ہوا اور نامکمل پتھر کونسی کے دور کی سیاست اور سماج کے بارے میں ہماری قائم شدہ سوچ کو پوری طرح پلٹ کر رکھ سکتا ہے، تو ذرا سوچئے اس وقت دنیا بھر کی مٹی اور ریت کے نیچے نہ جانے کتنی ایسی گمشدہ تاریخیں اور انکہی کہانیاں اپنی دریافت کا انتظار کر رہی ہوں گی۔ آثار قدیمہ کی یہ دنیا ہم سے ہر روز ایک نیا سوال پوچھتی ہے، اور کیا پتہ کل مٹی سے نکلنے والا کوئی اور ٹکڑا ہمیں حیران کرنے کے لیے بالکل تیار ہو۔